नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी, एक फर्स्ट ईयर अंडर ग्रेजुएट ये डॉक्यूमेंट 3 दिन में बना सकता है कि हम कश्मीर पे सरेंडर कर चुके हैं, उससे हाथ धो चुके हैं, तो अब हमें होश के नाखन लेने चाहिए, क्योंकि कश्मीर आजाद कराते कराते जो 75 साल उनके गुजरे हैं उसमें अगली आजादी भी गई है। इंडिया सेक्शन आप पढ़ लें यहाँ फॉरेन पॉलिसी के अंदर, इस पॉलिसी के अंदर पहली गल है कि वी वांट नॉर्मल, और उसके बाद सारी इंडिया दी इंडिया कर रहे इंडिया कर रहे इंडिया कर रहे इंडिया कर रहे, ਉਹ ਬਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨੋਰਮਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਤੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਲਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। तो मतलब है कोई कॉन्क्रीट बात करे ना, कैसे करेंगे आप? तो बात ये है कि ये सारा वर्ड प्ले है, इसकी तो मैं धज्जियां उड़ा सकता हूँ लाइन बाय लाइन। नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी माय फुट। नमस्कार दोस्तों, कई सारे कंट्रीज जो है वो नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी डिक्लेयर करते हैं, हालांकि इंडिया नहीं करता। लेकिन अगर आप यूएस का देखो, शायद रशिया का देखो, शायद चाइना का भी हो सकता है, ये सारे जो कंट्री है ना वो अपना जो सिक्योरिटी वाला जो पॉलिसी है जो है उसको डिक्लेयर करते हैं। पाकिस्तान की तरफ से आया है, सिचुएशन आई, उसके बाद हम सबको पता है कि भाई दो चीजें थी कि अगर उनको हम इंडिया के साथ रिलेशन सुधारने हैं तो कश्मीर के मामले में मतलब थोड़ा कम इसको मेंशन करेंगे। लेकिन अगर मान लीजिए कि उनको नहीं कोई मतलब पड़ी नहीं है, उनको कोई सिचुएशन को कंट्रोल करने की उनकी कोई इच्छा नहीं है, तो समझना जाना चाहिए कि कश्मीर के बारे में भर भर के लिखा होगा। अब इस टाइप का स्टेटमेंट आया है उनका जो नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी उस टाइप की आई है कि यहाँ पर ये भी लग रहा है कि कोई भी अगर एक ग्रेजुएट बंदा होता तो 2-3 दिन में इस टाइप का डॉक्यूमेंट तैयार कर सकता था। और कश्मीर को लेकर भर भर के लिखा गया है, मतलब नहीं चाहते वो कि इंडिया के साथ रिलेशन बेटर हो। इसी के साथ ये वीडियो शुरू करते हैं। कौमी सलामती पॉलिसी है था जिसका इंतजार वो शाहकार आज आ चुका है, जिसके बारे में हमारे कौमी सलामती के मुशीर मुईद यूसुफ साहब बड़े दावे कर रहे थे, जिसके बारे में उन्होंने कहा कि जी हमने कोई 500 लोगों से वो मुशावरत की है और जी ये पाकिस्तान की तारीख का सबसे पहला दस्तावेज है। ये बात की है। मैं आपको एक बात बताऊं, एक फर्स्ट ईयर अंडर ग्रेजुएट इन अ ब्रिटिश और अमेरिकन ब्रिटिश यूनिवर्सिटी ये डॉक्यूमेंट 3 दिन में बना सकता है कि क्या होना चाहिए एक नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी के अंदर जो इसमें नहीं है। ऐसे लगता है कि आपने कोई रॉकेट साइंस डिस्कवर कर ली। ये तो कोई 20 साल से 30 साल से हम कहते आ रहे हैं कि मईशत नहीं चलेगी तो बह जाओगे कर्जे लै ला के, फौज ਨੂੰ ਖਵਾ के और लड़ाइयां कर करके मर जाओगे। तुम फौज ਨੂੰ खवाओ, लड़ाई ना करो, ऐसा काम करना कि लड़ाई करके या लड़ाइयां झगड़े लैके फिर सारा कुछ ही बह जाएगा। तो अगर खड़े होना तो अपने पैरों पे खड़े हो। और हमने हमारी दुश्मनी है इंडिया के साथ और वो हमने बरकरार रखनी है, क्योंकि उनको ट्रस्ट नहीं किया जा सकता, एटसेट्रा एटसेट्रा। इसीलिए नवाज शरीफ साहब को निकाल दिया 2 दफा, क्योंकि वो करना चाह रहे थे, बात आगे बढ़ाना चाहती है। और बाय द वे इंडिया सेक्शन आप पढ़ लें यहाँ फॉरेन पॉलिसी के अंदर, इस पॉलिसी के अंदर पहली गल है कि वी वांट नॉर्मल, और उसके बाद सारी इंडिया दी इंडिया कर रहे इंडिया कर रहे इंडिया कर रहे इंडिया कर रहे, ਉਹ ਬਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨੋਰਮਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਤੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਲਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। तो मतलब है कोई कॉन्क्रीट बात करे ना, कैसे करेंगे आप? क्या करना चाहते हैं? तिजारत करना चाहते हैं? क्या वी वांट टू ओपन ट्रेड रिलेशन? नहीं, हिम्मत नहीं, टंगा खड़क दिया ने। तो बात ये है कि ये इट्स नॉट इनफ और जी वी वांट नॉर्मल। वो तो कौन कहता है यू वांट एब नॉर्मल? फिर आप कहते हैं नॉर्मल हम करना चाहते हैं, तो कहते हैं यार वो नहीं करना चाहते। तो यार ये कोई इसमें बड़ी रॉकेट साइंस है ये कहना वो हम तो तैयार हैं, वो तैयार नहीं। तो बात है मतलब एवरीबडी नोज दिस कि जब कहना हो ना कि हम जब आप कहते हैं हम तैयार है, वो तैयार नहीं, उसका मतलब ये होता है हम भी तैयार नहीं। तो बात ये है कि ये सारा वर्ड प्ले है, इसकी तो मैं धज्जियां उड़ा सकता हूँ लाइन बाय लाइन। नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी माय फुट, शर्म आनी चाहिए। मतलब हमारी जो पॉलिसी है उसमें मतलब हमारा दुश्मन है, मतलब तालीम नहीं है तो ये हमारा दुश्मन है, हमारे पास पैसे नहीं है तो ये मतलब हमारा एक्चुअली दुश्मन है कौन? मतलब हम खुद दुश्मन है अपने, क्या है? नहीं डॉक्टर साहब, देखिए उसमें 2 चीजें हैं, एक इंटरनल है और एक एक्सटर्नल है। ठीक है। जहां तक इंडिया की बात है, अगर हम पीसफुल को एग्जिस्टेंस की बात कर रहे हैं तो कौन से इंडिया के साथ आप पीसफुल को एग्जिस्टेंस करने जा रहे हैं जो आपके जो आजाद कश्मीर है उस पर अपना क्लेम ले कर रहा है? वो इंडिया जो आपको ये बता रहा है कि आपका जो स्ट्रेटेजिक लिंक है चाइना के साथ वो मुतनाज़ा इलाके से गुजरता है,
وہ جو بھاشا ڈیم آپ بنانے جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں یہ متنازع علاقے میں ڈیم بن رہا ہے، وہ آپ کے دریاؤں کے پانی کو روک کر آپ کو ایک واٹر سکیسٹی کا پرابلم کریٹ کرنا چاہتا ہے، جو آپ کے کشمیر کو ایک ایشو ہی نہیں مانتا اور وہ کہتا ہے اٹو ٹنگ ہے، جو انڈیا کہتا ہے کہ ہماری لوک سبھا میں 24 سیٹیں خالی ہیں، جس دن کشمیر پورے کا پورا ہمارے پاس آ جائے گا اور 24 لیجسلیٹر یہاں بیٹھیں گے تو ہماری لوک سبھا مکمل ہوگی۔ اگین واٹ از دا پلان، واٹ از دا اسٹریٹجی؟ ہاں مطلب اس سے کیا مطلب، وہ تو دیکھیں ان کے نیوز میڈیا میں اور پیپرز میں تو یہ ہر جگہ پر آ رہا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ امن بھائی چارہ اور 100 سال تک جنگ نہیں ہوگی، 100 سال تک ہم جنگ نہیں کریں گے۔ یہ ان کے سارے میڈیا میں بھی ہے، ہمارے پاس سے ڈینائل بھی کوئی نہیں آیا، اور یہ 100 مطلب 100 کا لفظ انڈیا نے کہا یہ ڈسپیوٹ ہی نہیں ہے بلکہ آزاد کشمیر بھی میرا انٹیگرل پارٹ ہے۔ تو اس ملک کے ساتھ جب آپ تجارت کرنے کی بات کرتے ہیں تو آپ ہاؤ کین یو گارنٹی کہ 100 ایئرز تک جنگ نہیں؟ ان کو ایک انڈر گریجویٹ کا جو پیپر ہوتا ہے، جس کے اندر بیٹھ کے گھڑی جاتی ہیں یہ ساری سوشیولوجیکل ٹرمز، وہ ہمارے آگے کھڑی کر دی ہے۔ اس کو کرے گا ترجمہ اس کا اردو میں، اور میں دیکھتا ہوں کہ کیا لوگ چیخیں ماریں گے کہ یار کی لکھتا ہے، دنیا جان کی سوشیولوجیکل جارگن پھینک دی ہے۔ یہ تو کوئی تھنک ٹینک جو ہے، اگر کوئی امریکہ میں تھنک ٹینک ہو، اس کو دیکھے اور یار کچھ ریسیٹ دا ریلیشن شپ ود دا ویسٹ اینڈ دا یونائٹڈ اسٹیٹس۔ مطلب یہ ہے کہ اس کی اہمیت جنرل باجوہ نے پہچانی ہے۔ یہاں تو جی امریکہ نے گولی مارا، اور جی ویسٹ جو ہے وہ تو اسلامو فوبک ہے، اور جی انڈیا تو مودی بیٹھا ہے، فیشسٹ بیٹھا ہے، اور چھوڑو جی۔ جنرل باجوہ نے یہ جسے کہتے ہیں برف توڑی تھی اس کانفرنس میں پچھلے سال جنوری میں، پچھلے سال جنوری میں۔ تو اس کے بعد کیا پروگرس ہوا؟ گالی گلوچ ہوئی، ساری فارن پالیسی وینٹ اپ ساؤتھ۔ خان صاحب نے یہ بھی توڑ دیا، وہ بھی توڑ دیا، وہ بھی توڑ دیا، ایک چیز کے اوپر امپلیمنٹ۔ اب جا کے سمجھ آئیے دانے مک امریکہ دوڑ گیا ہے جڑے پیسے دے سکتے، ہوں پسوڑی پی گئی ہے، اکنامکس نے کور بناتا گیا، جو کہ اسی 10 20 30 سال پہلے روندے سا کہ خدا دا خوف کرو، اے کرو، اے نہ کرو جو تسی کر دے پے۔ اب ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ اکنامک پائے جو ہے، وہ جو کیک ہے نا، وہ بڑا چھوٹا رہ گیا، سب پیٹ نہیں بھرتے پے ساڈی ایلیٹاں دے، تے وہ پیسے وہاں واسطے پیسے نہیں رہے۔ اب ہوش آ رہی ہے جبکہ پانی سر پہ یہاں پہنچا ہوا ہے، اور 7 سال سے اس کے اوپر ڈیلیبریشن ہو رہی ہے۔ تو اس 7 سال کے اندر پتہ نہیں کتنے معاہدے کر بیٹھے ہیں ایکسٹریمسٹ فورسز کے ساتھ، اور کتنے لوگوں کو انٹیگنائز کر چکے ہیں، اور جہادیں کتنی سپورٹ کر چکے ہیں، اور ریجن کے اندر کیا انسٹیبلٹی ہو چکی ہے۔ دس از آل نان سینس اینڈ بلشٹ، کیونکہ اب ہمیں گولی پھر دی جا رہی ہے۔ اور میں کہہ رہا ہوں کہ یہ ایک پارٹی کا مینیفیسٹو، اور اس میں کوئی فرق نہیں ہے، نہ وہ امپلیمنٹ ہوتا ہے تو نہ یہ امپلیمنٹ کی کر رہے ہیں یار، اور وہ یہ پالیسیاں بنا رہی ہے تو امپلیمنٹ کون کر